एनसीएन टीवी की पूरी टीम, सैमसन जावेद और मेज़बान नादिया हमीद, एडवोकेट हाई कोर्ट की जानिब से जनाब खलील जॉर्ज साहब निगरान वफाकी वजीर बराए इंसानी हकूक और वुमेन एम्पावरमेंट को मुबारकबाद पेश करते हुए उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। मेरे लिए ये बड़ी आनर की बात है कि खलील जॉर्ज साहब और वजीर आजम अनवारुल हक का तलक कोयटा बलूचिस्तान से है और खलील साहब की तमाम सियासी जदोजहद मेरे सामने खुली किताब है। वो वाहिद सियासी लीडर है जिनकी सियासी तरबियत घर से हुई। उनके वालिद मोहतरम लेबर यूनियन के सदर थे और एक बहुत जाने पहचाने स्पीकर समझे जाते थे। खलील साहब ने अपनी सियासी जिंदगी का आगाज एक सोशल वर्कर, काउंसलर, एमएनए, पर्सनल सेक्रेटरी अमूर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दिए, एमपीए भी रहे और खुदा ने उनको बड़ी इज्जत दी। दिलचस्प बात यह है कि बहुत से मुतहरक शख्सियात सियासी निगरान कबीना में अपनी शमूलियत के लिए सरगर्म में अमल थे। कुछ का कहना था कि चूंकि निगरान हुकूमत का सिवाय इंतखाबात करवाने के कोई काबिल जिक्र काम नहीं, वाज़िया रहे कि जिसे खुदा इज्जत दे। ऐसे बहुत से काम खुदा ने खलील जार साहब की ज़िंदगी में किए हैं और बलूचिस्तान के बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि जब उनके पास जाते हैं तो हमें एक खासा बिब्लिकल लेक्चर या एक लेक्चर भी वो साथ सुना देते हैं कि ये करें वो करें खुदा ने। तो यही वजह है कि खुदा ने उन्हें हर मैदान में सुरखरू किया है। और नादिया हमीद भी वाजिया रहे कि 2018 में उन्हें खवातीन की नशिस्त पर नामजद किया था नेशनल पार्टी ने और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एंकर भी और प्रोग्राम को बड़े अच्छे तरीके से लेके आगे बढ़ती हैं। और एक बात ये भी एक अलमिया कह लें या क्या कह लें कि जैसे ही चंद दिन ही गुजरे थे निगरान हुकूमत को कि सानिया जड़ावाला का हादसा हो गया और इसमें किरदार क्या रहा सबके सामने है। तो मैं माइक नादिया हमीद साहबा के हवाले करता हूं ताकि वो इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। बहुत शुक्रिया खलील जॉर्ज साहब, आपने टाइम भी दिया। इसी तरह नादिया आपका भी शुक्रिया जी। थैंक यू सैमसन साहब और एनसीएन टीवी का कि हमेशा ही हमारे क्रिश्चियन के जितने भी मसाइल हैं उसको उजागर करने में अपना किरदार अदा करते हैं। और साथ ही हम वेलकम करेंगे खलील जॉर्ज साहब को, जो कि अभी हमारे वफाकी मिनिस्टर हैं ह्यूमन राइट्स एंड वुमेन एम्पावरमेंट के। सर, आपको खुश आमदीद है। और जिस तरह हम जानते हैं कि आपकी बलूचिस्तान के अंदर, जिस तरह सैमसन साहब ने भी जिक्र किया, बहुत सारी खिदमात हैं और आप हमेशा क्रिश्चियन कम्युनिटी को अपलिफ्ट करने के लिए कोशा रहते हैं अपनी पार्टी के अंदर। तो सर, मेरा आपसे अभी मैंने संडे वाले दिन ही आपकी जो सरमन आपके मुंह से निकला था और एक गवाही थी कि खुदा ने आपने प्रॉमिस किया था कि मैं यही इलेक्शन लड़ूंगा, इसके बाद मैं क्विट करके प्रॉपर खिदमत करूंगा खुदा के कलाम की। तो मेरे ख्याल में मैं समझती हूँ कि सबसे पहले उस चीज की गवाही करती हूँ। मेरे ख्याल में आपको खुदा ने चुना है कि अपने कौम की आवाज बने, चाहे वो चर्च के अंदर नहीं। ब्लेसिंग आपको ये वाली दी है तो इसको कंटिन्यू करिएगा, क्योंकि कलाम तो हम अपने कैरेक्टर से और अपने अमाल से जाहिर करते रहते हैं। तो सर, अभी आपने चार्ज संभाले हुए अभी 2 दिन हुए थे तो जड़ा वाला इंसिडेंट हुआ। आपकी एफिलेशन एक तो पॉलिटिकल ज्यादा है, दूसरी आप खुदा के खादम है, कलाम को बेहतर तरीके से जानते हैं। तो इस इंसिडेंट के अंदर जिस तरह हम बाइबल मुकद्दस की बेहुरमती हुई, और जो क्रॉस की बेहुरमती हुई, और सारा कुछ इंसिडेंट सबने देखा और आपने भी देखा और आपने विजिट भी किया। मैं जानना चाहूंगी कि क्या इस वाकये की जो एक एफआईआर हमारे सामने आई है उसके अंदर कुछ चीजों का जिक्र नहीं है, और दूसरा क्यों नहीं है वो, ताकि फिर मैं आगे आपसे क्वेश्चन कर सकूं। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ आप सबका, सैमसन भाई का, आप बहन का। और मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं जिस दिन मैंने हलफ लिया उसके हलफ लेने के बाद ही
میں صدر ہاؤس سے سیدھا اپنی گاڑی میں بیٹھ کے اور میں جڑا والا پہنچ گیا. تو یقیناً یہ دکھ کی گھڑی تھی اور ہر طرف گھر جلے ہوئے تھے اور بڑا ہی دل رنجیدہ ہوا اپنے لوگوں کو دیکھ کر. لیکن میں نے لوگوں کو تسلی دی کہ خدا کے لوگ ستائے جاتے ہیں، خدا کے لوگ کٹ جاتے ہیں، خدا کے لوگ بٹیوں میں ڈالے جاتے ہیں، خدا کے لوگوں کے ساتھ جو خدا کے نام سے ستائے جاتے ہیں، لیکن پھر بھی کوئی انہیں خدا کی محبت سے جدا نہیں کر سکتا. یقیناً وہاں بہت بری حالت تھی چرچز کی بھی، اور بائبل مقدس کو جلایا گیا. اس کے بعد ہم جب واپس گئے اور ہم نے جا کے اپنی رپورٹ پیش کی پرائم منسٹر کو، اور پرائم منسٹر کو ہم نے کہا کہ ہمیں جانا ہے، اور پرائم منسٹر گئے. لیکن ان کی ری ایبلیٹیشن کے لیے ہم نے کافی کام کیا، اور لیکن جہاں پولیس کی ایف آئی آر کا ہے تو اس ٹائم تک 200 لوگ اریسٹ ہو چکے ہیں، 5 ایف آئی آر کٹ چکی ہیں. لیکن جس نشاندہی آپ کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس میں ایک ہم نے بائبل مقدس جو دوسری آسمانی اور الامی اور مقدس کتابیں ہیں، جس طرح ہم اپنی تعلیم کے مطابق ہر ایک کتاب کی عزت اور احترام کرتے ہیں، ہر ایک انبیاء کرام کا احترام کرتے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیم ہی یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کریں، اپنے دشمنوں کے لیے دعا چاہیں. لیکن ہم کسی سے بدلہ نہیں لے سکتے، یہ کلام ہمیں سکھاتا ہے، کیونکہ خدا خود بدلہ لے گا شریروں کا جو شرارت کرتے ہیں. تو یقیناً ابھی پرائم منسٹر صاحب سے بات ہوئی ہے، ہم نے آگے تقریباً تمام اس ٹائم جتنے بھی پاکستان کے ذمہ داران ہیں، چاہے وہ حکومت ہو، عدلیہ ہو، چیف آف آرمی سٹاف ہو، انہوں نے بیان دیا ہے، اور آنے والے چیف جسٹس وہاں وزٹ کر کے آئے ہیں، انہوں نے بڑی سرزنش بھی کی ہے کافی چیزوں میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے بھی مجرم یا پکڑے گئے ہیں، اس دفعہ ان کو ضرور ہم کیفے کردار تک پہنچائیں گے، تاکہ کوئی بھی ایسا قانون کو ہاتھ میں نہ لے. اور جس طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی، ہمارے ملک کی بدنامی کروانے کے لیے یہ سب کچھ ہوا، لیکن اس سے بھی بڑا انسیڈنٹ آپ خود دیکھیں کہ منی پور میں ہوا، جو انڈیا میں ہے، ادھر جو ہماری ماؤں بہنوں کے ساتھ کیا گیا، یہ تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا. ہم ایسے واقعات کو ہمیشہ کنڈیم کرتے ہیں، اور ملک پاکستان میں رہتے ہوئے ایک چیز میں صرف آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ انڈیا کے کیس میں اسٹیٹ خود انوالو تھی، لیکن خدا کا شکر ہے کہ یہاں ہمارے مسلمان بہن بھائیوں نے، علماء کرام نے، اور جتنے بھی ہمارے لوگ تھے ان کو ریسکیو بھی کیا. خدا کا شکر ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. ہم بہت سارے سانحات ہوئے ہیں جس میں کیجوالٹیز بھی ہوئی ہیں، لیکن یہ سب سانحہ سے بڑا سانحہ تھا، لیکن خدا نے اسے محفوظ رکھا، ہماری جانوں کو محفوظ رکھا. ہم خدا کے شکر گزار ہیں، اور اس کی مکمل رپورٹس بن رہی ہیں، اور جیسے ہی رپورٹ سامنے آئے گی ہم آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے، اور ہم ایک ایک چیز کو کلیئر کریں گے. اسٹیٹ اپنا کام کر رہے، ریاست کے اندر کسی کو ہم ریاست نہیں بننے دیں گے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، جتنا طاقتور ہو، جتنا با اثر ہو، لیکن ریاست میں ریاست نہیں بنے گی. اس ملک پاکستان کے قانون میں ہمیں ہر طرح کی آزادی حاصل ہے، ہم اپنی آزادی لے کے رہیں گے. اور جس طرح یہ لوگ ملوث پائے گئے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کو کیفے کردار تک پہنچائیں گے. سر میں بات کرتی ہوں کہ آپ نے تو بہت اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا. آپ کی پارٹی جو ہے ہمیشہ سیکولرزم پہ فوکس کرتی ہے، کیونکہ میں بھی اس کا حصہ ہوں. تو میرے یہ کوشچن ہے کہ سیکولرزم ہوتے ہوئے قانون کی ہم بات کرتے ہیں، جہاں پہ یہاں تک ابھی تک یہ رپورٹ کہیں پہ بھی سامنے نہیں آئی کہ بہت ساری جگہ گورنمنٹ نے اپنے ڈفرینٹ پلیٹ فارم سے کنڈیم تو کیا ہے، لیکن کیا پراپر جو ہے انکوائری ہو رہی ہے؟ کیونکہ 295 سی کا یا بی کا پرچہ کٹ رہا ہے یا ایف آئی آر ہو رہی ہے، اس کے اوپر آپ نے چیک کیا ہے یا کروایا ہے کہ کوئی رپورٹ سبمٹ ہوئی ہے آپ کے پاس کہ کیا انہوں نے پراپر انکوائری کی تھی؟ اور دوسرا میرا ساتھ ہی اس کے کوشچن کہتی ہوں، کیونکہ یہ لیگل کوشچن ہے، کہ کیا ان کی سیمپلنگ ہو گئی ہوئی ہے؟ تو کائنڈلی اس کو بتائیے گا کہ کیا اس کا رزلٹ ہے، کیونکہ
ہمیں تو نظر نہیں آ رہا کہ گورنمنٹ نے کوئی بھی سیمپلنگ لی ہے، کیونکہ کورٹ کے اندر تو ہم چلے جائیں گے، آپ بھی بہت اچھے طریقے سے اس کو پروسیڈ کر دیں گے، لیکن کورٹ کے اندر تو ثبوت چاہیے۔ چیف جسٹس جو ہے باہر آ کے تو تقریر کر سکتے ہیں، یا جو نامزد چیف جسٹس ہیں، لیکن بات تو کورٹ کے اندر ثبوتوں کے پر چلے گی۔ تو میں اس کے بارے میں تھوڑا سا جاننے چاہوں گی، کیونکہ میں خود بھی لائر ہوں، اور یہ جو کورٹ میں آگے پروسیڈنگز ہونی ہے اس میں آپ ہمارے لیے کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے جی میڈم، آپ کا بہت اچھا سوال ہے۔ دیکھیے اصل مقصد تو یہ ہے کہ جو مجرم ہے ان کو کچھ اس میں ملزم ہے، کچھ ان میں مجرم ہے، ٹھیک ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہم کیس ایک ٹیسٹ کیس بنائیں اس ملک پاکستان میں، کہ مجرم کو قرار واقعہ سزا دی جائے۔ اس کے لیے دیکھیں ایویڈنس جو ہے نا، پولیس اپنا کام کر رہی ہے، ان پر جو دفعات لگائی گئی ہیں وہ بڑی سخت دفعات لگائی گئی ہیں، اور لیکن قانون اپنا رستہ خود بناتا ہے، اور جس طرح آپ نے کہا خود ہی کہ اس میں ایویڈنس چاہیے، وہ ایویڈنس وہ ابھی تلاش کر رہے ہیں۔ دیکھیں 200 لوگ ابھی تک گرفتار ہیں میڈم، ان کی ساری سیمپلنگ کرنا، ان کو انویسٹیگیٹ کرنا۔ سوری، میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، میں اس سے ڈینائی نہیں کر رہی کہ گورنمنٹ نے ایکشن نہیں لیا، لوگوں کو نہیں پکڑا، لیکن میری بات ہے کہ وہ کون سا کیمیکل استعمال ہو گیا، کیونکہ ہمیں تو وہ فورینسک کی رپورٹ بھی چاہیے ہوگی نا، اور کون سی چیزیں ہیں اس کا وہ مال مقدمہ بھی چاہیے ہوگا سارا کچھ۔ دیکھیں جی آپ کی بات ٹھیک ہے، ابھی اس پر میرا خیال ہے کہ ابھی کچھ دنوں میں اس کو کمپلیٹ کیا جائے گا۔ آپ بے شک دوبارہ اپنا پروگرام کریں، اور ہم اس کی آپ کو کاپی بھی سینڈ کر دیں گے، تاکہ ہمیں کسی ایک کو، ہم تو چاہتے ہیں کہ اس کا ڈائریکٹ جو ہے نا اس کا ایف آئی آر جو ہے ڈائریکٹ اسٹیٹ بنائے، اسٹیٹ کرے، اسٹیٹ لڑے، کیونکہ ہم لوگ تو خدا کے لوگ ہیں، ہم لوگ اس طرح سے کسی پر وہ نہیں کر سکتے، اور اتنے بڑے موو میں سے ہمیں پہچاننا کافی مشکل ہوگا، ہمارے پاس وہ ریسورسز نہیں ہیں۔ لیکن اسٹیٹ اپنا کام کر رہا ہے، لیٹ سی کہ کچھ دنوں میں ان چیزوں کی واضح پکچر آتی رہے گی، اور ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ سر آپ نے بات کی ریسورسز کی، ہم 9 مئی کا واقعہ ابھی دور نہیں گزرا، تو ریسورسز تو گورنمنٹ کے پاس ہے، وہ چاہے تو سارا کچھ ہو سکتا ہے، لیکن ہم آپ سے بات اس وجہ سے نہیں، کر رہے میں ہیں۔ عوام کی بات کر رہا ہوں، عوام کے پاس ایسے ریسورسز نہیں ہے۔ گورنمنٹ کے پاس ریسورسز تھے تو 200 لوگوں کو گرفتار کیا نا، 200 کا جی اٹ از اے ہیوج اریسٹ ہوئے ہیں۔ اس میں ہم لوگوں نے 200 لوگوں کو انویسٹیگیٹ کیا ہوا ہے، تو یہ لازمی بات ہے کہ اس پر تھوڑا ٹائم لگے گا، وہ ہوگی، وہ گورنمنٹ نے کیا ہے۔ ہم نے پہلے پاکستان کے پہلے پرائم منسٹر ہیں جو کسی واقعہ پر گئے ہیں، سانحہ پر گئے ہیں۔ کچھ چیزیں ابھی پاکستان بدل رہا ہے، ابھی وہ پرانا پاکستان نہیں ہے جہاں 4 لوگوں کا جتھا آ کے کسی بھی لوگوں کو مار جائے گا، جلا جائے گا، اور یہ ریاست پاکستان ہے، اور یہ اپنا رستہ لینا جانتی ہے۔ جہاں تک آپ نے 9 مئی کے واقعے کی بات کی، 9 مئی میں تو جو کچھ ہوا ہے یہ تاریخ میں کبھی پاکستان کے ساتھ ہوا نہیں ہے۔ جس طرح لوگوں نے جناح ہاؤس کو جلایا، دیکھیں جی ہمارے تو نہتے لوگ ہیں، مطلب ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، نہتے لوگ ہیں، اگر ان پر کوئی حملہ وار ہو جائے تو وہ کیا کر سکتے ہیں؟ یہاں تو ایسی گرومنگ کی گئی 9 مئی میں لوگوں کی کہ وہ کور کمانڈر ہاؤس میں گھس گئے، انہوں نے ہمارے شہیدوں کے مجسموں کو مسمار کیا۔ جناح ہاؤس جس نے پورے پاکستان کو بنایا، جس نے پاکستان کی بنیاد رکھی، اس کے گھروں کو جلا دیا گیا۔ تو میڈم ایسے حالات میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ، جتنے علماء کرام، جتنی عدلیہ، چیف آف آرمی سٹاف، حکومت، اور جتنے بھی مسلمان بہن بھائی اس غم میں اور جس طرح ہمارے ساتھ آ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ بدلی جا رہی ہے۔ واقعات دیکھیں پاکستان میں اس طرح کے حالات ہیں کہ آپ کے سامنے دشمن، میں نے وہی بات کی کہ منی پور کی کسی نے بات نہیں کی، منی پور میں جو ہمارے لوگوں کے ساتھ ہوا اور جو ہماری ماؤں بہنوں کے ساتھ ہوا، آپ مجھے خود بتائیں کہ یہ تو ایک قتل سے بھی بڑھ کر ہے، لیکن انڈیا بے شرمی سے، ڈٹائی سے اس کے اندر اسٹیٹ خود انوالو ہوئی، ان میں لوگ بتاتے کہ اسٹیٹ انوالو تھی، لیکن خدا کا شکر ہے کہ ہمارے جو اسٹیٹ کے لوگ ہیں، ہمارے جو ہائی آفیشل ہیں، انہوں نے اس چیز کو بہت کنڈیم کیا۔ سر بات کنڈیم کرنے کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ ایک چیز جو ہے ایریا میں ہو رہی ہے، پولیس وہاں پہ، ہم ویڈیوز جو ہمارے تک پہنچی ہے یا پکچرز پہنچ رہی ہیں، پولیس وہاں پہ اسٹیٹ اویلیبل تھی،
تو ہم اگر منی پور کی بات کریں تو وہ تو یو میں میٹر چلا گیا. دیکھیں ہم بات کریں ابھی پاکستان کی, ہم جو ہے آپ کے ساتھ آپ کی گورنمنٹ سے وہ کے نگران حکومت ہے, لیکن یہ ہے کہ ہمیشہ نگاہیں آپ لوگوں کی طرف ہے, اور آپ تو ہمارے ریپرزنٹیشن دے رہے ہیں کرسچن کمیونٹی کی, تو آپ سے امید ہے کرسچن کمیونٹی کی زیادہ ہوگی. اب جیسے جیسے دیکھتے ہیں کہ پچھلے ایک ہفتے کے اندر مختلف ایریاز میں پاکستان کے اندر, خاص طور پہ پنجاب کے اندر انسیڈنٹ ہو رہے ہیں. ایون کہ کراچی کے اندر بھی آپ تک پہنچا ہوگا انسیڈنٹ جو ہوا ہے, وال چاکنگ ہوگی چرچ کے باہر. اب اس کو مٹائیں گے تو چرچ کے اوپر تو بلاسفیمی کا آ جائے گا نا, چارج لگ جائے گا کہ انہوں نے اس کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی ہے. پھر ہمارے پاس سرگودا کا انسیڈنٹ آتا ہے, پر اس کے علاوہ دیکھیں ساہیوال والا میڈم دیکھیں انسیڈنٹ آتا ہے, دیکھیں وہ انٹینسٹی نہیں. آئی گیٹ یور پوائنٹ, آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, لیکن آپ یہ بھی دیکھیں نا, ابھی کچھ چیزیں تو ہم میڈیا پر اوپن نہیں کر سکتے نا. دیکھیں ہر چیز کا اسٹیٹ ایک طریقہ کار کے ساتھ کرتی ہے, اور ہم اتنا اوپنلی ان چیزوں پر وہ نہیں کر سکتے. یہ تو میڈیا ہے, میڈیا میں تو اپنا آپ نے جیسے سرگودا کا کہہ دیا یا آپ ساہیوال کا ذکر کر رہے ہیں, اس میں آپ دیکھیں کہ وہ اتنی پرانی ویڈیو تھی. لیکن ہم جو دیکھیں, ہم میں سب سے جو بڑی بات ہے, ہم یسوع مسیح کے ماننے والے ہیں, جس کو امن کا شہزادہ کہا گیا ہے, جو خداوند یسوع مسیح امن دنیا میں پھیلانے آیا ہے. اور یہ بات نہیں ہے کہ دیکھیں اس سے پہلے بھی جب واقعات ہوئے ہیں, آج دن تک دیکھیں گوجرا تھا, اس کے بعد جوزف کالونی تھا, ہم ادھری تھے گوجرے میں, ہم ادھری تھے, لیکن شانتی نگر ہم نہیں تھے. لیکن ایسے واقعات کو دیکھیں کہ آپ اس چیزوں کو ابھی بہت کمی ان چیزوں میں آ رہی ہے. جب ہم لوگ یونائٹ ہو کے اسٹیٹ کے ساتھ ملیں گے, مسلم اور کرسچن یونٹی بنا کے ہم ایسے جتھوں کو روک سکتے ہیں. ہمیں کچھ اسٹریٹجی چینج کرنی ہے, ایسے واقعات کو روک تھام کے لیے اسٹریٹجی کو چینج کرنا ہے. اور جتنے بھی ان چیزوں میں ملوث ہیں, اگر کسی بینگ اے کرسچن اور مسلم, ہمیں ایک یونٹی بن کے انٹرفیتھ ہارمنی کے ذریعے ان چیزوں کو پروموٹ کرنا ہے. ہم کو غیر نہیں ہے, اس ملک کے باسی ہیں, ہمارے بڑوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں, ہماری ماؤں بہنوں نے عزتیں لٹائی ہیں اس ملک کے لیے. یہ ملک اتنی آسانی سے ہمارے ہاتھ میں نہیں آ گیا کہ کسی نے کوئی پیراشوٹ کے ذریعے اس ملک کو ہمیں دے دیا ہے. ہم نے اس کے لیے قربانیاں دی ہیں. اگر ہم ایسی چیزوں کو دیکھیں, اپنے اسٹیٹ کو دیکھیں, اسٹیٹ کے لیے بہت ساری قربانیاں دینی پڑتی ہیں. ابھی کیا ہم ایسے اپنے ملک کو, جو ہمارے بڑوں نے اپنے چہروں کے خون سے اس کی بنیاد رکھی ہے, آج کیا ہم اپنے ہاتھ سے یہ نہیں سوچ سکتے کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ عزت احترام اور بھائی چارے سے رہنا, چاہے وہ مسلم ہو, چاہے وہ کرسچن ہو, چاہے ہندو ہو, جو بھی وٹ ایور, جو بھی اس ملک کا نیشنل ہے, ہمیں اس طرح ہی رہنا چاہیے. خوبصورت پرچم میں اپنی قربانیاں جاری رکھیں گے, اور لڑائی کسی چیز کا حل نہیں ہے, لڑائی کسی چیز کا حل نہیں ہے, اسٹریٹجی حل ہے. ہم اسٹریٹجی بنائیں گے, اور جتنی بھی لیجسلیشن اسمبلیاں ہیں, اپنے نمائندوں سے بھی یہی کہیں گے کہ آپ اسمبلیوں میں ایسے قوانین پاس کریں جس سے ایسے واقعات کی روک تھام ہو. لیکن یہ ایک احساس کا نام ہے, قانون تو سب کے لیے ایگزسٹ کرتا ہے. اگر ہم سگنل پر جائیں تو ادھر گاڑی روکنا ہمارا فرض ہے ریڈ لائٹ پر, لیکن نہیں رکتے. قانون اپنی جگہ, لیکن دل میں احساس رکھنا اپنے بہن بھائیوں کے لیے. مسلمان بھی ہمارے بہن بھائی ہیں, کرسچن بھی ہمارے بہن بھائی ہیں, ہم کو غیر نہیں ہے. اور خداوند نے اس لیے کہا کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند پیار کر, اور ہم پیار کرنے والے لوگ ہیں, ہم نفرت پھیلانے والے لوگ نہیں ہیں. ہم اپنے محبت سے ان کو جیتیں گے, اور خدا نے چاہا اس جنگ کو, یہ جو شروع ہوئی ہے, اس کو ہم اپنی محبت, اپنی دعاؤں کے ذریعے سے جیتیں گے. سر بالکل آپ نے صحیح کہا کہ کرسچن جو ہے وہ ہمیشہ امن کا پیغام دیتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہمارے ہاں پہ کافی سارے انسیڈنٹ ہو چکے ہیں جس کا حاصل ہمیں کچھ نہیں ملا. نہ ہی ہمارے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں, یا انہوں نے بھی کوئی قانون سازی نہیں ہو سکی اس ٹائم میں, اور نہ ہی اس کا مس یوز جو ہے وہ روکا جا سکا ہے. تو اس وجہ سے عوام کے اندر کافی ساری مایوسی پیدا ہو گئی ہے. اور اگر میں دیکھوں سوشل میڈیا پہ, اور آپ کا بھی اتفاق ہوا ہوگا کہ سوشل میڈیا کے اوپر اب جو کرسچنس ہیں وہ انسیکیورٹی فیل کر رہے ہیں, تو آپ اس کے نہیں لیے جی, کیا کہیں گے؟ مایوسی جو ہے نا, دیکھیں اگر وہ مسیح تعلیم سے ان کو واقف نہیں ہے تو ضرور مایوسی ہوگی.
मायूसी इस चीज का हल नहीं है मेरी बहन। और जितने भी लोग हैं अगर वो कलाम से हटकर बात करते हैं और कलाम से हटकर वो इन चीजों को करते हैं तो उसका हल कोई भी नहीं है। मायूसी किसी चीज का हल नहीं है। जहां देखें ये एक तबका है जिन्होंने पहले भी किया, आपके सामने मैं 9 मई का वाकया आपको बता रहा हूं कि हमारी आर्मी सिक्योर नहीं थी उनके हाथों से, और जिस तरह उनकी ग्रूमिंग की गई। मसला सिर्फ ये कि नौजवानों की ग्रूमिंग को हमने तोड़ना है। जिस तरह की ग्रूमिंग की गई है ये मुल्क पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है। हम मुल्क पाकिस्तान के वासी हैं। देखिए सब ने दुनिया में शिफ्ट नहीं हो जाना, और ये जो मैं समझता हूं कि इस टाइम हमें दुआ करने की जरूरत है, हमें अपने हालात पर गौर करने की जरूरत है। हमारे तमाम मजहबी रहनुमा, सियासी रहनुमा सर जोड़ कर बैठे हैं। हमारा जो बड़ा मसला है आपको पता हो यही है कि हम इन चीजों पर भी आप जरा गौर करें कि कोई एक आदमी अपना अपना हिस्से का काम करे तो बहुत सारा काम हो जाएगा। बाकी जहां तक हमारी जिम्मेदारी में, हम अपनी जिम्मेदारी को पूरा करेंगे। इंसानी हकूक मिनिस्ट्री पूरी इंसानों के लिए है, और जहां भी जुल्म होगा, जहां इंसानी हकूक की बात होगी, हमें आप फर्स्ट रो में पाएंगे। सर मुझे इस पे कोई एतराज नहीं है, और मैं मानती हूँ कि जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच दी वहां पे जाके अपना गेस्चर था वो बहुत पॉजिटिव था। लेकिन यहाँ पे मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आप ह्यूमन राइट मिनिस्ट्री के को हेड कर रहे हैं। ह्यूमन राइट डिपार्टमेंट ने कोई ऐसी पॉलिसी या ऐसा कोई मैकेनिज्म इस टाइम को कोप करने के लिए, क्योंकि अभी कानून साजी तो हो नहीं सकती, लेकिन अभी कोई देखिए मैकेनिज्म मैडम, बनाया गया है कि हम किस तरह इनको आप reverse देखें, कर सके? आप देखें, आप बहुत समझदार हैं और एक एंकर पर्सन भी हैं, लॉयर भी हैं। अभी आप बताएं 2 दिन हमें हल्फ उठाए हुआ है, अभी तक तो हम पूरी मिनिस्ट्री को देख रहे हैं, और ये मिनिस्ट्री बड़ी अहमियत की आमिल मिनिस्ट्री है। हम इस पर कर रहे हैं। मैंने आपको पहले कहा कि ये कोई टॉक शॉक और मीडिया की बातें नहीं है। हम जो कर रहे हैं उसमें आपको वाजे महसूस होगा कि कोई गवर्नमेंट आई थी उसने कोई काम किया है। नहीं सर, हम भी आपसे यही उम्मीद कर रहे हैं कि जिस तरह इस दफा इस इंसिडेंट पे आप लोगों की गवर्नमेंट में बहुत एक अच्छा पॉजिटिव और जो कहते हैं हम आहंगी का एक आंसर हमें मिलने को देखने को मिला, वो पहले नहीं हुआ था। तो मैं चाहूंगी कि अगर आपके सुपरविजन में इस तरह की कमेटीज को उन्नत किया जाए स्टेट वालियों को और ह्यूमन राइट डिपार्टमेंट को, कि ताकि यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन वाला वर्ड आए ही ना। हम मेजोरिटी मिनोरिटी वाला या क्रिश्चियन मुस्लिम वाली बात ना करें, हम सिर्फ बात करें कि ह्यूमन राइट की वायलेशन हो रही है, एज पर लॉ बात की जाए। बिल्कुल, तो एग्जैक्टली मेरे ख्याल में एग्जैक्टली आप वो भी कर एग्जैक्टली सकते हैं। आपने बिल्कुल अच्छी बात की मेरी बहन। और इस पर हम प्राइम मिनिस्टर भी आ रहे हैं। हम चंद दिनों में एक इंटरफेथ हार्मनी कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, बहुत बड़े लेवल पर कर रहे हैं, और इन चीजों की रोकथाम के लिए हम अपने उलमा इकराम और बिशप्स और फादर सबको अपने हिस्से का काम करना है। देखिए मुल्क पाकिस्तान को हम इस तरह दुनिया में बदनाम नहीं होने देंगे कि चंद लोग आए और इस मुल्क को बदनाम कर दें। ये मुल्क हमारे दिल के करीब है मेरी बहन। ये मुल्क पाकिस्तान हमारे बड़ों ने अपने खून से इसकी बुनियाद रखी है। उनके चेहरों को हम कभी मस्क नहीं होने देंगे, और हम इस चीज का तदारुक करेंगे। सर उम्मीद करते हैं कि इसी तरह हो, ताकि हम एक पाकिस्तान का बेहतर और खूबसूरत जो चेहरा है वो दुनिया के सामने लेके आ सके। जरूर। और आए दिन जो जो ह्यूमन राइट की वायलेशन हो रही है, तो क्या हम लोग सारी जगह पे यूएनओ के सेक्रेटरी भी हैं, तो उनको प्रॉपर तरीके से कोप भी कर सके। तो सर आप जाते जाते क्या एक मैसेज देंगे कि आप कैसे हमारे जो क्रिश्चियंस हैं उनके लिए क्या कुछ ऐसा छोड़ के जाएंगे कि वो आपको हमेशा याद रखें कि आप एक निगरान हमारे वजीर आए थे, उन्होंने बहुत क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए किया, तो कि वो स्पिरिचुअली भी स्ट्रांग थे। तो वो स्पिरिट जो है वो आप किस तरह लोगों के अंदर भरने की कोशिश करेंगे, ताकि जो क्रिश्चियंस के अलावा मुस्लिम्स भी हैं वो भी जाने और को एग्जिस्टेंस को प्रेफरेंस दें। क्योंकि अभी इशू जो हमारा चल रहा है वो को एग्जिस्टेंस का ही चल रहा है कि हम एक दूसरे का अकायद को मान नहीं रहे। जो हमारे अकीदे के मुताबिक हमारे अकीदे के आर्टिकल्स हैं वो दूसरे के लिए तौहीन है, और यही मसला है। इसका अगर बेहतर तरीके से रिड्रेस हो जाए तो बेहतरी आ सकती है।
मैडम, मैं मुख्तसर पहले अपने मसीही बहन भाइयों को कहूँगा कि सब्र का दामन हाथ से ना जाने दें और अपना इंसाफ अपने खुदावन पर रखें, और अपनी चंद हम लोग अपनी बेवकूफ़ियों से अपने इस स्ट्रॉन्ग जो हमारा केस बना हुआ है इसको खराब ना करें। और जितने भी लोग आ रहे हैं हमदर्दी के लिए, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ सबका, लेकिन हम अपने लोगों को कहते हैं कि हमने अपने रवैयों से बताना है कि हम मसीही हैं। अगर हम लोग इसी तरह जो जो उन्होंने किया है हम भी वही करें, तो फिर हम में और उनमें कोई फर्क नहीं है। और मैं मुसलमान बहन भाइयों को ये कहता हूँ कि ये भी क्रिश्चियंस भी आपके बहन भाई हैं, और जिस तरह चंद लोग इनको सताते हैं, इनको तंग करते हैं, इनकी बस्तियां जलाई जाती हैं और हमारे दिलों को रंजीदा किया जाता है, तो मैं उलमा इकराम से कहूंगा कि ये आपके बहन भाई हैं अकॉर्डिंग टू कुरान, और बाइबल भी हमें यही बताती है कि एक दूसरे से मोहब्बत करो। और हमारे खुदावन यीशु मसीह ने तो हमसे ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। और मैं यही कहूंगा कि आपस में मोहब्बत के साथ आगे बढ़ें, और जो सान्या हो गया है उसको जरूर उसको आप एहतजाज भी करें, कंडेम भी करें, लेकिन कानून को हाथ में ना लें। और किसी तरीके से भी हमारे जो लोग जो अपने नौजवानों को गुमराह करना चाह रहे हैं, खुदारा ये खेल ना खेलें। ये कौम समझदार है, ये कौम बाशऊर है, ये कौम खुदावन यीशु मसीह की मानने वाली कौम है, और इन पर जितने भी जुल्म हो जाएं, सितम हो जाएं, ये अपने खुदावन यीशु मसीह की ना इबादत करने से रुकेंगे, ना उसको मानने से रुकेंगे, ना उसकी मोहब्बत करने से रुकेंगे। हम देखेंगे कि चर्च आज, मैंने देखा कि मस्जिद में उन्होंने कहा कि आप आए चर्च लगाएं, तो मैंने जैसे आपको कहा कि पाकिस्तान बदल रहा है और वाकयात जरूर रंजीदा करते हैं, चाहे जिसके साथ भी हो। बीइंग ए इंसान, हमें यही सिखाया जाता है कि इंसान से मोहब्बत करो, इंसानियत से मोहब्बत करो, और इस मोहब्बत का पैगाम हम पूरी दुनिया में लेके जाएंगे। अपने मुल्क का सॉफ्ट इमेज, जो खूबसूरत चेहरा है, जो हम एक गुलदस्ते की तरह रहते हैं, चंद लोग इसको खराब नहीं कर सकते, चंद लोग जत्था बन के इस मुल्क का तशख्खुस नहीं खराब कर सकते। पाकिस्तान खूबसूरत तरीन मुल्क है, हम इस मुल्क में आज़ादी से अपने मजहबी रस्मात को मनाते हैं, अपनी इबादत करते हैं। चंद लोग जिस वजह से भी ये काम करते हैं वो जरूर इस चीज के मुस्तहिक हैं कि उनको सजा दी जाए। और मुसलमान बहन भाइयों ने जिस तरह, उलमा इकराम ने जिस तरह जाकर वहाँ चर्चिस की दीवारों को रंग किया, ये पहले तारीख में ऐसा नहीं होता था। कुछ सानिया होते हैं जो कौमों को जोड़ जाते हैं। मेरा ख्याल जड़ा वाला का सानिया हम मुस्लिम क्रिश्चनों को जोड़ गया है, और हम एक पेज पर हैं, और हम दुश्मन का मुकाबला करेंगे। पाकिस्तान रियासत मुकाबला करेगी और मजलूम के साथ खड़ी होगी, और जाबर को अपने हुकूमत उसका जवाब देगी। बहुत शुक्रिया। सर, जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, और इससे पहले जितनी भी मीटिंग्स हो चुकी हैं मुख्तलिफ उलमा कराम के साथ भी, और इस गवर्नमेंट ने और उलमा ने रेफरेंस भी दिया है कैथरीन कॉन्ट्रैक्ट का, हर एक जी जी। बंदे ने अपनी स्पीच पे दी है। तो अगर आपकी गवर्नमेंट इसको निसाब के अंदर शामिल कर ले तो टॉलरेंस पैदा हो जाएगी। और दूसरा, आप जहाँ पे फाइनेंशियल हेल्प मेरी कर बहन रहे हैं लोगों की, आप देखें, मेरी बहन आप समझदार हैं, निगरान गवर्नमेंट का काम कुछ और होता है, और ये सारी चीजें जो है ना ये इलेक्टेड गवर्नमेंट की होती हैं, और खुदा सर मैं करेगा इसे डिनाई कि नहीं ये भी करती, हो जाएगा। लेकिन आप सिफारिश तो कर सकते हैं ना, लेकिन आप नहीं, अपने सिफारिश तो हम पार्टी के एजेंडे में और रख सकते हैं। नहीं, हम सिफारिश तो कर सकते हैं, हम बहुत सारी चीजें करेंगे। आपको जब हम नेक्स्ट मिलेंगे मैं फिर आपको जरूर बताऊंगा मेरी बहन। मैं चाहूंगी कि जहाँ पे आप फाइनेंशियली हेल्प कर रहे हैं, साथ में इनकी ट्रॉमा काउंसलिंग के लिए भी थोड़े से इकदाम कर लीजिएगा। हाँ, वेरी गुड क्वेश्चन। ये हम ये रिक्वेस्ट कर है रहे हैं कि आपसे। जिस ट्रॉमा में ये आज हमने फैसला किया है, जो आपने बात की, बहुत अच्छी बात की मेरी बहना आपने, कि इनको हम इसको निकालेंगे हम, और ये काउंसलिंग हम जरूर करेंगे। बहुत अच्छी तजवीज है, खुदा आपको बरकत दे। थैंक यू। थैंक यू सर। जी यू। नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि खलील जॉर्ज साहब जो कि हमारी नुमाइंदगी कर रहे हैं, ह्यूमन राइट फेडरल मिनिस्टर हैं, और वुमेन एम्पावरमेंट पे भी इनको मिनिस्ट्री दी गई है, इनकी बातों से आपको हौसला भी हुआ होगा, और बाइबल की टीचिंग है
बर्दाश्त करते रहें और खुदा में मजबूत हो जाएं। और जिस तरह उन्होंने हम आहंगी का, भाईचारे का दर्स देने की कोशिश की, वो भी हमारे लिए काबिल एहतराम है चीजें। और ये वाकयात वाकई में उन्होंने कहा कि कुछ जोड़ने के लिए होते हैं, लेकिन उम्मीद करते हैं कि ऐसे वाकयात से हम जुड़े ना, हम साफ दिल से एक दूसरे के साथ जुड़े और एक दूसरे की मोहब्बत का बाइस बने, क्योंकि पाकिस्तान हम सबका है, ना क्रिश्चियंस का, ना मुस्लिम का, ना मिनॉरिटी का, मेजोरिटी का। ये पाकिस्तान जो एक खूबसूरत गुलदस्ता है जो सबकी शमूलियत की वजह से बना था और हमेशा आगे चलता रहेगा अगर हम साथ एक दूसरे से जुड़े रहेंगे। तो मिलते हैं आपको एक नए प्रोग्राम में, जिस तरह खलील साहब ने कहा है कि प्रोग्रेस लेके आएंगे और बताएंगे कि हमने वो कि हम पॉलिसीज नहीं बना सकते, कुछ नहीं कर सकते बेवक्त, लेकिन बेहतरी की तरफ अपना किरदार अदा जरूर करेंगे। तो मिलते हैं एनसीएन के एक नए नए प्रोग्राम में, और आपके मसाइल का हल लेके उसको डिस्कशन करके और आने वाला तक पहुंचाने के लिए। खुदा हाफिज।